मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मसला है जिसको आपको हल करना है, कोई ऐसी तकलीफ़ है जिसका आप सल्यूशन चाहते हैं, या तो फिर आपको कोई परेशानी है, माली परेशानी है, शादीशुदा ज़िंदगी में कोई परेशानी है, रिश्तेदारों से कोई परेशानी है, कोई मुकदमा चल रहा है, कोई भी परेशानी आपकी ज़िंदगी में है तो आप उसका हल चाहते हैं। अगर आपका जवाब हाँ में है तो मैं आपको एक गारंटीड तरकीब बताने जा रही हूँ जिससे इंशाअल्लाह आपकी सारी परेशानियाँ दूर हो जाएगी। ये जो तरकीब है ये मैं अपनी तरफ से नहीं बता रही हूँ, क्योंकि अगर आपको मुझ पे भरोसा करना है तो मैं उतनी ऑथेंटिकेट पर्सन नहीं हूँ कि आप मुझ पे भरोसा कर पाओ। जिस पे हर मुसलमान भरोसा करता है, मैं उनकी ज़ात की तरफ से ये बात कह रही हूँ। यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भरोसे के लायक है, वो हस्ती, मैं उनकी तरफ से ये बता रही हूँ कि अगर पूरी ज़िंदगी में आपको कोई भी मसला है, कोई भी चीज़ ऐसी है जो हल हो नहीं रही है, तो आप एक काम कर सकते हैं। रमज़ान करीम का आखिरी अशरा चल रहा है जिसमें ताक रातें हैं, 21वीं रात, 23वीं रात और 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात। आप इन ताक रातों में शब कद्र को ढूंढिए। सिर्फ इन ताक रातों में जागने की वजह से और दुआएं करने की वजह से आप जो भी मांगेंगे, जो भी दुआ मांगेंगे वो कबूल होगी। और अल्लाह ताला खुद आके इस रात में फरमाते हैं कि है कोई मांगने वाला जिसको मैं अता करूं, है कोई मग़फ़िरत चाहने वाला जिसको मैं मग़फ़िरत दूं। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, और इस चीज़ की गारंटी है कि अगर आप कुछ मांगोगे तो बेशक कबूल होगी। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आप इस मौके को गवाइए मत। मुझे बिल्कुल पता है कि आप बहुत बिज़ी हो, आपके रूटीन में, आपके डे टू डे लाइफ में अगर कोई काम कर रहा है तो वो ऑफिस में बिज़ी है, रोज़े रख रहा है और रात को घर आता है, थक जाता है और सो जाता है। और कोई हाउसवाइफ है तो वो अपने कामकाज में बिज़ी रहते हैं, बच्चों में, घर के कामों में। लेकिन आप एक बात याद रखिए, सारे काम आपके साल भर चलते रहेंगे, साल भर वो काम आपको करने हैं और उसका रिज़ल्ट वही है जो आप देखते आ रहे हो। ये जो काम मैं आपको बता रही हूँ, या हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि रमज़ान की ताक रातों में शब कद्र को ढूंढो और शब कद्र को पाओ तो दुआ करो, पाओ तो दुआ करो। हम नहीं पता कर पाएंगे कि शब कद्र कौन सी रात है, तो जो भी आपको दुआएं करना है आप नोट कर लें और इन ताक रातों में आप अल्लाह ताला से दुआ करें, बेशक वो दुआएं कबूल होंगी। ये बहुत सुनहरा मौका है हमारे लिए कि हम अपनी दिल की तमन्नाएं पूरी कर सकते हैं। हम जो शिकायतें करते रहते हैं कि हमारी ये सुनी नहीं जा रही, अल्लाह नहीं सुन रहे, और ये काम नहीं बन रहा या वो काम नहीं बन रहा, तो ये सुनहरा मौका है हमारे लिए कि हम हमारी सारी शिकायतों को दूर कर सकते हैं। देखिए, दीन में हर मौके पे बताया गया है कि किस तरीके से हम हमारे मसलों के हल ढूंढें। उस टॉपिक पे मैं अभी बात नहीं करूँगी। पहले तो इसी चीज़ पे हम गौर करेंगे कि अगर शब कद्र अल्लाह ताला ने हमको दी है, जो 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है, 84 साल की इबादत का हमको सवाब मिलता है, तो क्यों ना हम उसका फ़ायदा उठाएं और इस रात को हम जागे। देखिए, 21वीं शब और 23वीं शब जो है जा चुकी है, उसमें जो भी इबादतें जिसने करनी थी, नहीं करनी थी, वो जा चुकी है। अब जो है आज की रात 25वीं शब है और फिर 27वीं शब मिलेगी हमको शब कद्र को ढूंढने के लिए। अब हमें इन रातों में क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ। अगर आपके पास इतना टाइम है कि आप रात भर जाग सकते हैं
اور پوری رات جاگ کے آپ اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں، قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں، اللہ سے دعائیں مانگ سکتے ہیں، جیسے قیام اللیل کا حکم دیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات جو ہے وہ قیام اللیل کرتے تھے، یعنی رات کے تیسرے پہر میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے تھے، نماز پڑھتے تھے، وہ اس کو قیام اللیل کہا جاتا ہے۔ تو آپ قیام اللیل کر سکتے ہیں، ان راتوں میں دعائیں مانگ سکتے ہیں، نماز پڑھ سکتے ہیں۔ قرآن شریف نازل ہوا تھا اس رات، تو قرآن شریف کا خاص اہتمام کرے، اور قرآن شریف کا اہتمام، قرآن شریف سمجھ کے پڑھے، ترجمے کے ساتھ پڑھے، اس کے معنی سمجھے۔ اگر تھوڑا ہی پڑھ سکتے ہیں تو تھوڑا ہی پڑھے، زیادہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن سمجھے۔ قرآن شریف جو ہے ہدایت کی کتاب ہے، ہماری زندگی میں جتنے بھی مسئلے ہیں ان سارے مسئلوں کا حل ہے۔ ہم اگر قرآن شریف پڑھ لیں گے صرف ترجمے کے ساتھ ہی، تو ایٹ لیسٹ اتنا تو پتہ کر پائیں گے کہ فلاں آیت میں جو ہے ہمارے اس مسئلے کا حل ہے، زندگی کی یہ مسئلہ ہم کو آیا ہے اور اس مسئلے کا حل ہے۔ اب یہ تو ہوئی قرآن شریف کی بات کہ ہم کو قرآن شریف پڑھنا ہے لیلۃ القدر میں جاگ کے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ جاگ نہیں پا رہے ہیں یا جاگنا چاہتے نہیں ہیں، تھکے ہوئے ہیں یا کوئی اور وجہ ہے، تو وہ ایک کام کر سکتے ہیں، یہ مہربانی کر کے کریے، اللہ کے واسطے یہ ساری چیزیں کریے۔ نہیں کچھ کر پا رہے تو یہ جو میں اب بتانے جا رہی ہوں اتنا تو کریے، اس موقع کو گوائیے مت۔ آپ جو ہے سحری کے لیے اٹھتے ہیں، سحری کے لیے جب بھی اٹھتے ہیں اس سے 10-15 منٹ پہلے اٹھیے آپ، یا آدھا گھنٹہ پہلے اٹھیے۔ آپ جو ہے تہجد کی نماز پڑھے، تہجد کی نماز کے بعد جو بھی دعائیں مانگنی ہیں آپ کو، جو لیلۃ القدر میں آپ مانگنا چاہتے، جو بھی زندگی کی پریشانیاں ہیں اسے مانگیے، کیونکہ لیلۃ القدر جو ہے وہ صبح صادق تک رہتی ہے، یعنی سحری کا جب ٹائم ختم ہوتا ہے اور اذان ہوتی ہے فجر کی، تب تک لیلۃ القدر کا ٹائم ہوتا ہے۔ تو آپ فجر کے وقت تک اپنی عبادتیں کر سکتے ہیں، سحری کا وقت ختم ہونے تک۔ تو پلیز اس کا اہتمام کیجیے، اس موقع کو ویسٹ نہیں کیجیے۔ ابھی صرف 25ویں اور 27ویں اور 29ویں شب باقی ہے، یہ 3 شبوں کا اہتمام کیجیے۔ 21 اور 23 شب جا چکی ہے۔ اگر آپ سے ہو سکتا ہے تو اعتکاف کر لیجیے، اعتکاف کا بھی بڑا ثواب ہے۔ اگر نہیں ہو سکتا ہے تو صرف اتنا کیجیے کہ سحری کے وقت اٹھتے جب ہے تہجد کی نماز پڑھیں اور دعائیں کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، کل امت مسلمہ کو یاد رکھیے، اور دعائیں کیجیے کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے لوگوں کو، فلسطین کے بچوں کو اللہ راحت دے، اللہ ان پہ رحم کرے، انہیں وہ ساری مصیبتوں سے بچائے جو وہ جھیل رہے ہیں، اور دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں امن و امان قائم کرے، ہمارے ملک میں امن و امان قائم کرے۔ آمین ثم آمین۔